अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरह ताहर की तर्जुमा और तफसीर की बात हो रही थी। पहले हम जिक्र करेंगे कि कल की वीडियो में भूखे यानी कि 3 मसाकीन भूखा और यतीम को खाना खिलाने के बारे में एक छोटा सा वाक़या पेश किया गया था। उसके बारे में अहले तहकीक ने इस रिवायत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। वो कहते हैं कि रवायत और दरायत से दोनों एतबार से ये दुरुस्त नहीं। अल्लामा कर्तबी ने अपनी बड़ी तफसील से इस पर जरह और तनकीद की है कि वो कहते हैं कि अगर एक फ़कीर आया था तो एक रोटी दे दी जाती और बाकी 4 रोटियाँ पाँचों हज़रात खा लेते, ये भी हो सकता था। इस तरह दूसरे दिन तीसरे दिन एक साइल को 5 रोटियाँ देने की क्या ज़रूरत थी, कोई मक़बूलियत नज़र नहीं आती। नीज़ मासूम बच्चे वैसे ही मुकल्लफ़ नहीं और जबकि अभी-अभी वो बीमारी से शिफा याब हुए हैं, इनको लगातार 3 दिन तक रोज़ा रखने की इजाज़त देना शरअन भी जायज़ नहीं। हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फिर कैसे इनको इजाज़त दे सकते थे। तीसरा ये कि इस्लाम ने जंगी कैदियों की खातिर तवाज़िया का हुक्म दिया है। इनके खाने, इनके पहनने और आराम का ख़ुसूसी एहतमाम किया गया है। अहद जahलियत के कैदियों की तरह इन्हें भीख मांग कर पेट भरने की इजाज़त नहीं दी जाती थी। इसलिए कर्तबी लिखते हैं, यानी जिसका तर्जुमा है, हकीम तिरमिज़ी का कौल है कि इस हदीस को सिर्फ़ अहमक और जाहिल आदमी ही कबूल कर सकता है। इब्न जूज़ी ने इसे ऐसे मौज़ू हदीस में शुमार किया है और कहा है कि इसके मौज़ू होने में कोई शक नहीं। सच्ची बात तो ये है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अहले बैत को जिन कमालात साल हमीदा और अमाल रशीदा से मुशर्रफ फरमाया है, फिर इन्हें जिन मरातब आलिया और मकामात राफ़िया पर सरफ़राज किया है, इन्हें इस किस्म की खिलाफ अकल रवायत के सहारे की कोई ज़रूरत नहीं। इन आयात के अवलीन और मुसादक ख़ानदान नबूवत के यही हज़रात हैं जिन लोगों ने इन नफ़ुस कुदसिया की सीरत तैयबा का मुतालिया किया है। इन पर मख्फ़ी नहीं कि वह ख़ानदान नबूवत ने सारी ज़िंदगी अपनी ज़रूरियात पर दूसरों की ज़रूरतों को फ़ौक़ियत दी, खुद तकलीफ़ बर्दाश्त की लेकिन दूसरों को खुश-ओ-खुर्रम रखा। अगर ये वाक़या ना भी हो तब भी इस आयत से अवलीन मुसादक यही हज़रात हैं। अब बैठते हैं हम अपने मौज़ू की तरफ, जिसमें जैसा कि आयत नंबर 15 तक का कल तर्जुमा था लेकिन तफसीर कम ही की गई, टाइम कम होने की वजह से। अभी चंद आयतें उनका तर्जुमा देख लेते हैं, फिर देखते हैं। और शीशे भी वो जो चांदी की किस्म के होंगे, साकियों ने इन्हें पूरे अंदाज़ा से भरा होगा, यानी चमकदार गिलासों की ज़िक्र हो रही है जिनमें जन्नतियों की सेवा खातर की जाएगी। यहाँ बताया जा रहा है कि उनके गिलास जो होंगे वो भी ऐसे शीशे के होंगे जैसे चांदी की किस्म के हों, यानी प्योर वाइट। फिर आगे बयान किया गया, इन्हें पिलाए जाएंगे वहाँ ऐसी शराब जाम जिसमें जंजील की आमेज़िश होगी। ये जंजबील जन्नत में एक चश्मा है, जंजबील एक चश्मा है। पहले कल कफूर के चश्मे की बात हुई, आज जंजबील भी चश्मे का एक नाम है और वो चक्कर लगाते रहेंगे इनकी खिदमत में ऐसे बच्चे जो एक ही हालत पर रहेंगे। जब तो इन्हें देखें तो यूँ समझें कि गोया ये मोती हैं जो बिखर के हैं और जिधर भी तुम वहाँ देखोगे तुम्हें नेमतें ही नेमतें और वसी ममलकत नज़र आएगी। इनके ऊपर लिबास होगा बारीक सब्ज़ रेशम का बना हुआ और अतलस का, इन्हें चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे और पिलाएगा यानी इन्हें इनका परवरदिगार निहायत पकीज़ा शराब। इन्हें कहा जाएगा कि ये तुम्हारा सिला है और मुबारक हो, तुम्हारी कोशिशें मकबूल हुई। हमने ही ए हबीब आप पर थोड़ा थोड़ा करके कलाम नाज़िल किया और अपने रब के हुक्म का इंतज़ार कीजिए और ना कहना मानिए इनमें से किसी बद का या एहसान फरामोश का। आयत नंबर 23 तक का ये तर्जुमा था। इन आयात में बताया जा रहा है कि मोमिन की सारी ज़िंदगी सब्र से इबादत है। अहकाम इलाही की अदायगी पर सब्र, नवाही से इज्तनाब पर सब्र, महरूमियों पर सब्र, नुकसानात पर सब्र, दुश्मनान इस्लाम के सामने मार्का कारज़ार में सब्र और जंग जीतने के बाद अपने इक़्तिदार इख्तियार के सही इस्तेमाल करने पर
صبر۔ الغرض مومن کی زندگی کا کوئی گوشہ بھی تو ایسا نہیں جہاں صبر کا نور دمک نہ رہا ہو۔ اس آیت میں ارشاد ہے کہ اہل ایمان نے زندگی کا سفر جس صبر اور استقامت سے طے کیا، نفس کے سرکش گھوڑے کو جس عزم سے انہوں نے قابو میں رکھا، آج ان تمام کاموں کا انہیں معاوضہ ملے گا۔ یہاں سے لے کر آیت نمبر 21 تک ان الطاف و عنایت کا ذکر فرمایا جا رہا ہے جن سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو عالم آخرت میں سرفراز فرمائے گا۔ آیات کی مشکل الفاظ کی وضاحت بھی کر دی گئی ہے، لیکن اس کو سمجھانے کے لیے آپ کو خود تھوڑی محنت کرنی پڑے گی۔ اگلی آیت میں برتنوں کا ذکر فرمایا گیا، یعنی یہ سارے برتن چاندی کے بنے ہوں گے، لیکن ان میں چمک اتنی زیادہ ہوگی کہ خیال گزرے گا کہ یہ شیشے اور بلور ڈال کے بنے ہوئے ہیں۔ پہلا پھر یعنی ساقی گھری کی خدمت پر جو خدام مقرر ہوں گے وہ بھی بڑے سلیقہ شعار اور اداشناس ہوں گے۔ صراحی سے جام میں اتنی مقدار میں ہی شراب ڈالیں گے کہ جتنی پینے والا چاہے گا اتنی اس کی خواہش ہوگی۔ ناڑی نہ ہوں گے کہ جس کو چند گھونٹ کی خواہش ہو اسے چھلکتا گلاس دے دیں، اور جو زیادہ پینا چاہتا ہو اسے چند قطروں پر ہی ٹرخا دیں۔ جن کی دلداری اور عزت افزائی کے مقصود ہے، ان کی خواہشات کا پورا احترام کیا جائے گا۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ ایک دوسری قسم کا شراب کا ذکر ہو رہا ہے کہ انہیں ایسی شراب دی جائے گی جس میں زنجبیل کی ملاوٹ ہوگی۔ ساتھ ہی بتا دیا کہ یہ بھی جنت کے ایک چشمے کا نام ہے اور اس کو سلسبیل بھی کہا جاتا ہے۔ اہل عرب شراب میں سونڈ ملا کر پیا کرتے تھے۔ سونڈ کیا ہوتی ہے؟ خشک کی گئی ادرک۔ انہی کا پسند خاطر نام ذکر فرما دیا اور بتایا کہ جنت میں ایک چشمہ اسی نام کا جاری ہے جس میں سونٹ کی بو تو ہوگی لیکن اس کے ذائقہ کی تلخی نہ ہوگی۔ اگلی آیت میں لڑکے ہر وقت ان کی خدمت بجا لانے کے لیے، ان کے حکام کی تعمیل کرنے کے لیے ان کے آگے پیچھے پھرتی سے دوڑ رہے ہوں گے، یعنی مرد گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ ان کی شکل و صورت، ان کے رنگ و روپ میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اور جب وہ جنت کے مرغزاروں میں اہل جنت کی خدمت میں ادھر ادھر بھاگ رہے ہوں گے تو یوں معلوم ہوگا کہ کوئی موتیوں کی لڑی ٹوٹ گئی ہے اور اس سے تابندہ اور رنگ رنگیلے موتی ادھر ادھر لڑکتے چلے جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اگلی آیت میں یہ ظرف سے روایت کے فعل کے لیے، یعنی جنت میں جدھر بھی تو دیکھے گا ہر طرف تجھے نعمتیں ہی نعمتیں نظر آئیں گی اور ایک وسیع مملکت ہوگی جو خداوند کریم نے اپنے ایک ایک بندے کو دے رکھی ہے۔ سبحان اللہ۔ اگلی آیت انہیں چاندی کے کنگن پہنائے گئے ہوں گے۔ ایک مقام پر پہلے گزر چکا ہے کہ انہوں نے سونے کے کنگن پہن رکھے ہوں گے۔ ان میں تطبیق یوں ہو سکتی ہے کہ ان کے پاس سونے اور چاندی کے بنے ہوئے کنگن ہوں گے، جب ان کا جی چاہے گا سونے کے اور جب جی چاہے گا چاندی کے کنگن پہن لیں گے، یا انہوں نے دونوں قسم کے کنگن پہنا رکھے ہوں گے۔ پھر اگلی آیت میں دو قسم کی شرابوں کا ذکر پہلے ہو چکا، ایک وہ جس میں کافور کے چشمے کا پانی ملا ہوگا، دوسری وہ جس میں زنجبیل کے چشموں کا پانی ملا ہوگا۔ اب تیسری قسم کی شراب کا ذکر ہے، لیکن اس میں دو ایسی خصوصیتیں ہیں جو پہلی دو قسموں میں نہیں پائی جاتی تھی۔ اس شراب کو شراب طہور کہا گیا ہے، نیز اس کو پلانے والا خود رب العالمین ہے۔ اس لیے حضرت یعقوب چرخی لکھتے ہیں کہ جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یعنی سابقین اور مقربین کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے نیچے سے شراب طہور کے بھرے ہوئے پیالے بلا واسطہ پلائے گا۔ درمیانی درجے والوں کو فرشتے پلائیں گے اور عام لوگوں کے ساقی غلامان ہوں گے۔ جب وہ بشت کے شراب کو پئیں گے تو اللہ تعالیٰ کی محبت میں مست ہو جائیں گے، پردوں کو الٹ دیں گے، بے چگانہ بے جہت حق تعالیٰ کا دیدار کریں گے۔ الہی ہمیں بھی یہ نعمتیں عطا فرما اور اپنے کرم سے مقربین میں داخل فرما، آمین ثم آمین۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کیجیے۔ اللہ حافظ۔